अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ज़ाहिद शहज़ाद है। मैं एज़ ए यूरोलॉजिस्ट, सेक्सोलॉजिस्ट एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के तौर पे गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज मैंने आपको एक ऐसी आदत के बारे में बताना है, हेल्थ एजुकेशन देनी है, जो गैर महसूस अंदाज से इंसान की शख्सियत का हिस्सा बन जाती है और ये एक गंदी आदत शुमार की जाती है। मर्दों में इसका इंसिडेंस ज़्यादा है, जवान गैर शादीशुदा मर्दों में ये ज़्यादा है, शादीशुदा मर्दों में भी इसकी आदत हो जाती है। ख़वातीन में भी बाज़ औक़ात ये इंसिडेंस पाया जाता है लेकिन बहुत कम है। तो अनमैरिड पर्सन्स, शादीशुदा या गैर शादीशुदा लोगों में ये क्या आदत है कि ये अपने नफ्स को ना बार बार खुजाते रहते हैं, मसाज करते हैं, इसको छेड़ते हैं, दबाते रहते हैं। ख़वातीन अपने प्राइवेट पार्ट्स को भी इसी तरीके से खुजाने की आदत में मुब्तला हो सकती हैं। इसकी क्या वजूहात हैं? इससे क्या सोशल इम्पैक्ट होता है? क्या फ़िज़िकल नुकसान हो सकता है? क्या मेंटल या सोशल नुकसान हो सकता है? या क्या सेक्सुअल इससे इंसान के आज़ा रिप्रोडक्टिव हेल्थ के ऊपर क्या बैड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं? हालाँकि एक मामूली सी आदत है, नफ्स को खुजाते रहना, मसाज करना, उसके ऊपर दबाना, उसको मरोड़ना, इससे क्या नुकसान हो सकता है? सबसे पहले इसकी वजूहात क्या हैं कि मर्द हज़रात इसमें अपने नफ्स को क्यों ज़्यादातर खुजाते रहते हैं या मसाज करते हैं, मरोड़ते हैं, दबाते हैं। तो सबसे पहले इसकी वजह ये है कि हो सकता है कि उसकी सफाई ना कर सकने की वजह से नफ्स के ऊपर कोई इन्फेक्शन हो जाए। इसमें सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन जो होता है वो फंगल इन्फेक्शन होता है। मुसलसल पसीना रहने की वजह से, जो कि टाँगों और पेट के दरमियान की जो जगह है जिसको हम ग्रोइन एरिया कहते हैं, वहाँ पे पसीना रहता है और वहाँ हवा ना पहुँच सकने की वजह से फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। वो जगह काली हो जाती हैं और जहाँ फंगल इन्फेक्शन होता है तो उसमें ख़ारिश ज़्यादा होती है। उसको खुजाते-खुजाते फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो पेनिस के ऊपर, नफ़्स के ऊपर भी खुजाते हैं। इस खुजाने और मसाज करने की वजह से ब्लड सप्लाई ज़्यादा हो जाती है और माइंड से इरेक्शन आना स्टार्ट हो जाती है, तनाव आना शुरू हो जाता है। इस तनाव के अंदर एक प्लेयर होता है, उसी प्लेयर को हासिल करने के लिए आदमी बार बार खुजाता है या उस जगह को मसलता मरोड़ता रहता है। तो गैर महसूस अंदाज से ये चाहे इन्फेक्शन ख़त्म भी हो जाए तो आदमी वो बार बार खुजाने की आदत उसको पड़ जाती है, मरोड़ने की आदत पड़ जाती है, दबाने की आदत पड़ जाती है। इससे क्या नुकसान हो सकता है? इसका सबसे पहला जो सोशल नुकसान है कि इसको किसी भी फैमिली के अंदर बैठ के आप ये बार बार आदत करेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा लेकिन लोग आपको बुरा समझना शुरू कर देंगे कि ये एक गंदी आदत कर रहा है, गंदा काम कर रहा है कि बार बार अपने प्राइवेट पार्ट्स को छू रहा है, मसाज कर रहा है या उसके ऊपर खुजा रहा है। तो ये एक सोशल गलत मैसेज जाता है पब्लिक के अंदर। किसी ऐसी मीटिंग के अंदर आप बैठे हुए हैं, किसी तकरीर के मौके पे खड़े हुए हैं, किसी स्पीच है या किसी ऐसी सोशल गैदरिंग में मौजूद हैं और वहाँ अगर आप ऐसे बग़ैर आपको पता भी नहीं होता लेकिन आप खुजाना शुरू कर देते हैं या उसके ऊपर दबाना शुरू कर देते हैं, मरोड़ना शुरू कर देते हैं, तो उसका आपकी शख्सियत के ऊपर गलत इम्पैक्ट पड़ता है और आपके बारे में लोग गलत राय कायम करना शुरू कर देते हैं कि शायद ये वॉलंटरली ऐसा कर रहा है, हालांकि आपको पता भी इस चीज़ का नहीं होता। तो ये आदत इसको सोशल इम्पैक्ट में आपको सोशल आपका जो क्रेडिबिलिटी है उसके ऊपर असर कर सकती है। दूसरा, फिज़िकली इसका क्या नुकसान होता है जिस्मानी तौर पे। जब अपने आर्गन को बार बार दबाते हैं, खींचते हैं, मसाज करते हैं, खुरचते हैं तो उसके साथ बाज़ औक़ात आर्गन की ग्रोथ रुक जाती है, उसके साइज़ उसी उसी जगह पे रह जाता है या वो फाइब्रोसिस हो के तो छोटा भी हो सकता है। बाज़ों का ज़्यादा खुजा लेने से तो इसके ऊपर स्क्रैचेस भी पड़ जाती हैं, सुपर एडेड इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, इस जगह के ऊपर स्किन के ऊपर इन्फेक्शन भी हो सकते हैं। और गंदे हाथों के साथ बार बार खुजाएंगे तो यही आपके हाथों के ऊपर जो बैक्टीरिया हैं ये उस नाजुक से स्किन के ऊपर चली जाएंगी तो वहाँ पे फोड़े बन सकते हैं, छाले बन सकते हैं या दाने बन सकते हैं। तो ये इसका फ़िज़िकल इम्पैक्ट होता है। इसी तरीके से मेंटल या साइकोलॉजिकल क्या इफ़ेक्ट होता है? मेंटली तौर पे, क्योंकि आप ये बार बार खुजाते हैं और बार बार स्टिमुलस मिलता है, बार बार तहरीक मिलती है, इस तरह करने से आपको सेक्सुअल थॉट्स ज़्यादा आने लगते हैं। ज़्यादातर आप उस सेक्स की तरफ सोचते हैं, गलत काम की तरफ सोचते हैं और उस वजह से आपको एक गलत हरकत भी हो सकती है, किसी के ऊपर इस तरह की अटेम्प्ट भी हो सकती है। तो मेंटली तौर पे आप अपने काम से डिटोरिएट हो जाते हैं। जो आप एक काम कर रहे हैं, पढ़ाई का कर रहे हैं, शॉप का कर रहे हैं, जॉब का कर रहे हैं, तो वो करते-करते आपका ज़हन दूसरी तरफ चला जाएगा, नेगेटिव थॉट्स की तरफ चला जाएगा।
اور زیادہ تر سیکشول تھاٹس کی طرف چلا جاتا ہے. یہ مینٹل ایفیکٹ ہو جاتے ہیں، فزیکل کے بعد مینٹل ایفیکٹ، اور اس کے بعد ہوتے ہیں ریپروڈکٹیو اینڈ سیکشول ہیلتھ کے اوپر کیا ایفیکٹ ہوتے ہیں. ایک آرگن جس کو آپ بار بار سٹیمولس دیں گے، بار بار اس کو چھیڑیں گے، اس میں مائلڈ اریکشن آئے گی، تناؤ آئے گا، پھر اس کے بعد آپ کھجانا بند کر دیتے ہیں، مروڑنا مساج کرنا بند کر دیتے ہیں، تو وہ دوبارہ فلیسڈ نارمل پوزیشن میں آ جاتا ہے. اسی طریقے سے تھوڑی دیر بعد پھر اس کو کھجاتے ہیں، مروڑتے ہیں، مساج کرتے ہیں، دباتے ہیں، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا. ہر 10-15 منٹ کے بعد سٹیمولس دیتے ہیں، اس کے اندر مائلڈ پارشل اریکشن پیدا کرتے ہیں، پھر اس کو ختم کرتے ہیں. نتیجہ اس کا یہ نکلتا ہے کہ اس سے آپ کی ہائپر سینسیٹیوٹی بڑھ جاتی ہے. اس ہائپر سینسیٹیوٹی کے بڑھنے سے بار بار اریکشن آ رہی ہے، پھر ختم ہو رہی ہے، پھر آپ جب مصنوعی طور پہ دوبارہ پیدا کر رہے ہیں، پھر اس کو چھوڑ رہے ہیں. تو اس ہائپر سینسیٹیوٹی کے بڑھنے کی وجہ سے ٹائمنگ کم ہو جاتی ہے. شادی شدہ ہیں اور یہ عادت پڑی ہوئی ہے، جب آپ پارٹنر کے قریب جائیں گے اور اس طریقے سے آپ ان میں اپنا انٹرکورس کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ میٹنگ کریں گے، تو ٹائمنگ کم ہوگی، آپ کی پری میچور ایجیکولیشن یا صورت انزال کی کیفیت ہو سکتی ہے. اور یہ اس وجہ سے ہے کہ بار بار آپ نے اس کو سٹیمولس دے دے کے تو ہائپر سینسٹیو کر دیا ہے. اسی طریقے سے یہ بار بار کرنے کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اس میں ایکسیسو نائٹ فال ہو سکتے ہیں. جو لوگ شادی شدہ نہیں ہیں اور وہ بار بار اس کو سٹیمولس دیتے ہیں، سینسٹیوٹی زیادہ ہو جاتی ہے، رات کو 2 دفعہ 3 دفعہ احتلام بھی ہو جاتا ہے. جیسے بندہ دن کو کھجاتا رہتا ہے، رات کو نیند میں وہی کیفیت بندے کی ہوتی ہے، اس میں بھی اس کو سٹیمولس دیتا ہے، بار بار کھجاتا ہے، اریکشن آتی ہے. تو ایکسیسو نائٹ فال یعنی بہت زیادہ احتلام کا ہونا، رات کو 2 3 دفعہ احتلام کا ہو جانا، ایون دن کے وقت بھی لیسدار قطروں کا آتے رہنا اس سے شروع ہو جاتا ہے. تو یہ چیز ہو سکتی ہے کہ آپ کا احتلام زیادہ ہو سکتا ہے، سینسٹیوٹی زیادہ ہونے سے ٹائمنگ کی کمی ہو سکتی ہے. شادی شدہ افراد میں یہ بہت زیادہ رپورٹ ہوتا ہے کہ ٹائمنگ کم ہے. تو ایک چھوٹی سی عادت جس کو آرام سے چینج کیا جا سکتا ہے کہ اس میں آپ اپنے ہاتھوں کی کنٹرولڈ موومنٹ کریں، اپنے ہاتھوں کو اس طرح آزاد نہ چھوڑیں اور بار بار اس طرف نہ لے جائیں. اپنے ذہن کی تھراپی کریں، اس کی بعضوں کا سائیکو تھراپی کریں کہ میں نے ہاتھ اس طرف نہیں لے جانا. آپ کے جو پیوبک ایریاز ہیں اس کی صفائی کا خیال رکھیں. پینس کے اراؤنڈ بال ہوتے ہیں، ہر 2 ہفتے بعد اس کی انڈر شیو کریں، صفائی رکھیں. اس کے علاوہ اچھے طریقے سے اچھے صابن سے، شیمپو سے اس جگہ کو، گروئن ایریاز کو دھوئیں، صاف رکھیں، خشک رکھیں کہ وہاں پہ فنگل انفیکشن ڈیولپ نہ ہو اور خارش پیدا نہ ہو. اس جگہ کے اوپر ڈی آڈورنٹس بھی لگا سکتے ہیں، ایسے اینٹی سیپٹک پاؤڈر بھی لگا سکتے ہیں کہ وہ ایریا خشک رہے. اسی طریقے سے جتنا بھی ہو سکے اپنے ہاتھ کو اپنی باڈی سے دور رکھیں، بار بار سٹیمولس نہ دیں. صفائی رکھنا، انڈر شیو رکھنا، ڈی آڈورنٹس لگانا، اینٹی سیپٹک لوشن کے ساتھ اس جگہ کو دھونا. تو یہ ان تمام چیزوں کے کرنے سے آپ اپنی اس عادت سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، جس سے آپ کا جو سوسائٹی کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ جا رہا ہے وہ بھی ختم ہو سکتا ہے. فزیکل نقصان جسمانی جو ہو رہا ہے، سائیکلوجیکل نفسیاتی جو نقصان ہو رہا ہے اس سے بچ سکتے ہیں. اور بہت زیادہ کثرت احتلام کا ایک فیکٹر یہ بھی ہے، اور بھی بہت سارے فیکٹر ہیں جن میں سے ایک فیکٹر یہ ہے کہ کثرت احتلام سے آپ بچ سکتے ہیں. ٹائمنگ کی کمی اس سے ہو سکتی ہے، ایک فیکٹر اس میں سے یہ بار بار سٹیمولس دینا ہے، اس سے بھی بچ سکتے ہیں. تو آج میں نے آپ کو بتانا تھا کہ ایک چھوٹی سی عادت جو کہ آدمی آرام سے اس کو چینج کر سکتا ہے اور آپ کے کتنے سارے نقصان کر سکتی ہے. تو بار بار نفس کو مروڑنا، مساج کرنا، اس کے اوپر کھجلانا، خارش کرنا یا اس کے اوپر اس کو دبانا، اس سے احتراز کیجیے جتنا بھی ہو سکے، تاکہ اس طرح کے بیڈ امپیکٹ سے آپ بچ سکیں اور صحت مند ریپروڈکٹیو اینڈ سیکشول ہیلتھ گزار سکیں. تھینک یو ویری مچ.